میں शिखर اور यूनिसेफ दोनों को मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने कोरोना वायरस के इस ज़माने में एक दफ़ा फिर इस बात की कोशिश की है कि समाज में, ख़ास तौर से मुस्लिम समाज में, वो लोग जिनकी पकड़ है, जिनकी बात लोग सुनते हैं या जो लोगों की सोच पर असरअंदाज होते हैं, उनको जमा करें और उनको जमा करके जो कोरोना वायरस है उसके बारे में एक सही पर्सपेक्टिव दें। हमें ये समझना चाहिए कि कोरोना वायरस दुनिया में पहली वबा नहीं है, बहुत सी वबाएं आई हैं और उन्होंने इंसानियत को बहुत नुकसान पहुंचाया है, लेकिन ये एक पहली ऐसी वबा है जिसने पूरी दुनिया को जकड़ लिया है, पूरी दुनिया को एक तरह से चैलेंज दिया है और इंसानियत जो है उसका वजूद ख़तरे में है। ऐसे वक्त में हमें ज़ात पात मज़हब मुल्क की तफरीक़ से ऊपर उठकर एक दूसरे की मदद के लिए सामने आना चाहिए, कोरोना वायरस को शिकस्त देने के लिए कोशिश करनी चाहिए और इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि जो कुछ WHO ने कहा है, यूनिसेफ ने कहा है, हमारे मुल्क की हुकूमतों ने कहा है और इसके अलावा जो कुछ भी एहतियाती तदाबीर डॉक्टरों ने बताई हैं, उन सब की पासदारी करनी चाहिए और उन पर तवज्जो देनी चाहिए। इस सिलसिले में मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी मजहबी तबके की है, क्योंकि लोग उनसे बराह रास्त राब्ते में रहते हैं। कहने को ये पहला मौका है जबकि मजहबी तबका जो है वो हमारी इबादत गाहें और हमारी मजहबी सरगर्मियाँ भी महदूद होकर रह गई हैं, लेकिन इसके बावजूद भी मजहबी तबके का असर रसूख कम नहीं हुआ है। इसलिए मजहबी तबके की ख़ास जिम्मेदारी ये है कि वो लोगों को इंसानी जान की हुर्मत के बारे में बताएं और ये बताएं कि इंसान जो है उसकी जान बड़ी कीमती है और ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अता है और अल्लाह की अता की कदर होनी चाहिए। इसके अलावा एक बात जो और है वो ये कि कुछ लोग कोरोना वायरस जो है उसको लेकर तरह तरह की अफवाहें फैलाते हैं, खौफ की नफ्सियात पैदा करते हैं, लोगों को डराते हैं, बेबुनियाद बातें करते हैं। ऐसे सारे लोगों से हमें होशियार ख़ुद भी रहना चाहिए और इनके ख़िलाफ़ हमें सख्त कार्रवाई करनी चाहिए। याद रखिए कि ज़िंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है, लेकिन ये भी ख्याल रखना चाहिए कि एहतियात को भी अल्लाह ने कहा है, रुखसत भी अल्लाह ने बताई है और अल्लाह हमसे सिर्फ उसके बारे में सवाल करेगा जितने कि हम कॉम्पिटेंट हैं। इसलिए हमें इन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए और एक बात का ख्याल रखना चाहिए कि जो लोग के इस मर्द का शिकार हो चुके हैं, हमें उनकी खिदमत के बारे में सोचना चाहिए, उनकी मदद के बारे में सोचना चाहिए, उनकी किस तरह एआनत करें, किस तरह उनके काम आएँ, उनकी दवा दारू इलाज मुआलजे में मददगार हों, इसकी फ़िक्र करनी चाहिए। और इसमें हमें एक बात का और ख़्याल रखना चाहिए कि ख़ास तौर से जो हमारे बुज़ुर्ग हैं और हमारे बच्चे हैं, उनकी हमें ख़ास तौर से निगहदाश्त करनी चाहिए, उनके ऊपर तवज्जो देनी चाहिए। हमें उन तमाम एहतियाती तदाबीर और इक़दामात को इख्तियार करना चाहिए जो हमें बताई गई हैं। मैं सोशल डिस्टेंसिंग की बात नहीं करता, लेकिन फ़िज़िकल डिस्टेंसिंग जो है वो नागुज़ीर है। और फ़िज़िकल डिस्टेंसिंग क्या है कि हम एक दूसरे से वो फासला बना के रखें जिसमें रिश्तों में दरार तो नहीं आए, लेकिन एक दूसरे के लिए के तई हमें अपनी ज़िम्मेदारियों का एहसास रहे कि ये बीमारी जो है वो बुनियादी तौर पर एक तरह से कम्युनिकेटिव डिजीज़ है। तो हमें ये इस बात का ख्याल रखना चाहिए
کہ یہ بیماری جو ہے وہ ایک سے دوسرے کی طرف منتقل نہ ہو. اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم ماسک کا استعمال کریں، ہاتھوں کو دھونے کا انتظام کریں، لوگوں سے ایک جسے کہنا چاہیے پروقار اور باعزت فاصلہ بنا کے رکھیں، اور اس میں کوئی ایسی پریشانی کی بات نہیں ہے. دوسرے، افواہوں کے بارے میں جیسے میں نے کہا، غلط بیانیوں کے بارے میں جیسے کہا، ان پر کوئی دھیان نہ دیں، بلکہ انہیں آگے نہ بڑھنے دیں، اور غربا کشتن روز اول والا معاملہ ان کے ساتھ کریں. فوراً کے فوراً ان کو ایک طرح سے ان کو وہ کریں، ان کی تصدیق کریں، تحقیق کریں، اور اگر غلط پائیں تو لوگوں کو تنبیہ کریں اور عوامی سطح پہ کریں. اس بات کا خیال رکھنا چاہیے. یہ باتیں اس لیے کہی جا رہی ہیں کہ اللہ جانتا ہے کہ آپ کی نیت کیا ہے، اس لیے اللہ نیتوں پہ فیصلہ کرتا ہے. آپ نماز اگر فاصلے سے پڑھ رہے ہیں، جبکہ نماز میں تو جماعت جو باجماعت نماز کی فضیلت سے کون واقف نہیں ہے، کندھے سے کندھا ملا کے کھڑا ہونا چاہیے. لیکن اللہ جانتا ہے کہ اگر ہم کوئی فاصلہ بنا رہے ہیں جماعت کے اندر تو اس کی مجبوری ہماری کیا ہے. اللہ سے زیادہ نہ کوئی علیم ہے اور نہ کوئی خبیر ہے. اس بات کو ہمیں ماننا چاہیے اور جاننا چاہیے. ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ یہ پہلا موقع ہے جب دنیا کے اندر مذہبی تہوار جو ہیں ان کو کی تحدید کی گئی، ان کو محدود کیا گیا. حج سے لے کے اور دنیا کے دوسرے ایسٹر کا تہوار ہو، گنیش چترتھی کا تہوار ہو جی، یا نوراترے ہوں، کوئی چیز بھی ہو، سب کے بارے میں ایک طریقے سے رویہ اپنایا گیا. تو ہمیں ان چیزوں پر توجہ دینی چاہیے، اور ہمیں اپنے تمام مذہبی رہنماؤں سے جو الگ الگ مذہبی عقیدوں سے تعلق رکھتے ہیں ایک بات کہنی ہے. اگر سرکاریں ایک کامن منیمم پروگرام بنا کے اپنا اتحاد اور اشتراک قائم کر سکتی ہیں تو کیا وجہ ہے کہ ہمارے مذہبی جو رہنما ہیں مختلف عقیدوں کے ماننے والے، وہ بنیادی طور پہ ایک کامن منیمم پروگرام نہیں بنا سکتے ہیں، اور اس پروگرام کو بنا کر جو جہالت کے خلاف ہو، غریبی کے خلاف ہو، کرونا وائرس کے خلاف ہو، HIV ایڈز کے خلاف ہو، دوسری بیماریوں کے خلاف ہو، کہ ہمیں پروگرام نہیں بنا سکتے اور مل جل کے کوئی نہ کوئی تحریک نہیں چلا سکتے. اس میں انہیں یونیسیف کی مدد بھی کرنی چاہیے، اور شکھر جیسی تنظیمیں جو اپنے اپنے علاقوں میں بنیادی کام کر رہی ہیں، لوگوں کے بیچ میں جاگرتی پیدا کر رہی ہیں، بیداری لا رہی ہیں، ان کی مدد کرنی چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ آج کا جو ویبینار ہے، جس کے اندر کہ ہمارے عالم ربانی مولانا محمد یوسف اصلاحی شامل ہوئے، ہماری بہت سی ایسی باصلاحیت اور مذہبی رہنما کی حیثیت رکھنے والی خواتین شامل ہوئی ہیں، اور دوسرے لوگ شامل ہوئے ہیں، ہمارے صحافی شامل ہوئے ہیں. ان سب کو مل کر ایک ایسی مہم چلانی چاہیے جس سے کہ ہم کرونا وائرس کو شکست دے سکیں اور انسانی جانوں کو تلف ہونے سے بچا سکیں. میں ایک دفعہ پھر شکھر اور یونیسیف کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے اس کرونا وائرس کے زمانے میں، جو کووڈ-19 کا زمانہ کہلاتا ہے، اس کے اندر یہ پہل کی اور ہم سب کو جمع کیا، اور ایک دفعہ پھر ہمیں یہ یاد دلایا کہ ہمارے اتحاد اور اتفاق میں ہی کامیابی ہے. ہم یاد رکھیے، یا تو ساتھ تیریں گے اور یا ساتھ ڈوبیں گے. اگر ہم متحد رہے تو کامیاب ہوں گے، اور اگر ہم نے اتحاد کا مظاہرہ نہیں کیا، اتفاق کا مظاہرہ نہیں کیا، اشتراک کا مظاہرہ نہیں کیا، تو ہم ناکام ہو جائیں گے. اللہ ہمیں ناکامی سے محفوظ رکھے اور کرونا وائرس کو شکست دینے میں کامیاب کرے.